गुज़िश्ता 15 दिन पहले ऑल इंडिया सुन्नी जमीयतुल इस्लाम व दीगर मुंसलिक मजहबी समाजी फलाही तंजीमों के दरमियान हमने एक मीटिंग बुलाई दरगाह हज़रत मासूम शाह कुत्ती पर। तो हुज़ूर सूफी मिल्लत सूफी गुलाम रसूल कादरी अलैहि रहमत रिदवान जब तक ज़ाहिरी तौर पर हयात रहे, आप सियासत में मिल्लत की क़यादत करने वाले को भरपूर ताईद व हिमायत दिया करते थे और उसे जिताने की हर मुमकिन कोशिश किया करते थे। इसी मकसद के तहत हमने मीटिंग रखी। उस मीटिंग में तमाम ही मजहबी फलाही समाजी तंजीमों के जिम्मेदारान तशरीफ़ लाए। उस मीटिंग में हमने जायज़ा कमेटी बनाई और शहर मालेगांव में मजहबी तंजीमों के जिम्मेदारान, समाजी तंजीमों के जिम्मेदारान, शहर की अहम शख्सियात से मुलाकात की और जायज़ा लिया कि शहर में आज सियासी सूरत हाल क्या है। कहीं ना कहीं शहर में तब्दीली की एक लहर है और हुज़ूर सूफी मिल्लत की रिवायत रही है कि सियासी तौर पे मिली क़यादत करने वालों की भरपूर हिमायत किया करते थे। हमने वही सोच के जायज़ा कमेटी बनाई थी और जायज़ा कमेटी ने अपनी जायज़ा रिपोर्ट या ममारी अपनी कमेटी ने अपनी मीटिंग में पेश की। तो उस जायज़े में जो आया वो आपके सामने कि NRC से लेकर शहर मालेगांव की आज की मौजूदा सूरत हाल तक, चाहे 12 नवंबर में बेबाक नुमाइंदगी का मामला हो, गढ़ की यात्रा में पथराव करने वालों को जेल पहुंचाने का मामला हो, MSG कॉलेज पर धर्म के नाम पे गलत बयानी करने वालों के ऊपर कानूनी कार्रवाई करने का मामला हो, और भगवा झंडे के खिलाफ तिरंगा रैली निकालने का मामला हो, और शहर की नाक कुदवाई रोड शहीदों की यादगार पर अशोक स्तंभ की तामीर हो, मिली मसाइल पर, बुनियादी मसाइल पर बेबाक नुमाइंदगी पर हमने आज बहुत सारे मशरूत मुतालबात के साथ ऑल इंडिया सुन्नी जमीयतुल इस्लाम, अंजुमन सरकार मुफ्ती आज़म हिंद, अंजुमन संजरी सरकार और कदीरी एकेडमी, खानकाए कदीरिया और दिगर तंजीमों की जानिब से मखदूम सादिर एकेडमी, अब्बासिया एजुकेशनल सोसाइटी और खानकाओं दरगाहों की सूफिया कराम की बिलखुसूस तंजीम इत्तेहाद सूफिया की जानिब से हमने शहर समाजवादी पार्टी के बेबाक नुमाइंदगी पर मोहतरमा शान हिंद और निहाल अहमद साहिबा को हम भरपूर ताईद व हिमायत देते हैं और शहर मालेगांव से हम गुजारिश करते हैं कि आज तब्दीली की लहर है और रिवायत के मुताबिक मीडिया के नुमाइंदे भी जानते हैं और शहरियान भी जानती है कि 2019 इलेक्शन में हुजूर सूफी मिल्लत ने जनता दल को हिमायत दी थी और जनता दल को हिमायत देके मुफ्ती इस्माइल कासमी साहब का हाथ मजबूत किया था। 2019 का आप रिकॉर्ड उठा के देख लें, मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल कासमी साहब को हमने हिमायत दी ही नहीं थी। हमने हिमायत जनता दल सेकुलर को दी थी। और आपको याद होगा इसी मीडिया सेंटर में ऑल इंडिया उलमा बोर्ड के और समाजी मिली तंजीमों के दरमियान नुमाइंदगी के तौर पर हुजूर सूफी मिल्लत सूफी गुलाम रसूल कादरी अलैहि रिदवान की क़यादत में साथी मुस्तकीम डिग्निटी को वो लेटर दिया गया था। शहर में इस बात की चर्चा है कि हुजूर सूफी मिल्लत ने 2019 में नुमाइंदगी दी थी। उस वक्त का माहौल था, मुफ्ती इस्माइल की ज़रूरत थी, मगर आज तब्दीली की लहर है और कहीं ना कहीं बेबाक नुमाइंदगी की ज़रूरत है। असम्बली हॉल में शहर के मिली मसाइल पर और फ़िरका परस्ती के खिलाफ बेबाकी से बोलने वाला लीडर आज शहर मालेगांव में साथी निहाल अहमद साहब के अलावा कोई और ना था। मगर जब हमारी नज़र शान हिंद साहिबा पर पहुंची तो हमने जो है जायज़ा कमेटी में ये बात रखी और जायज़े में जो है उलमाए किराम का, मजहबी तंजीमों का, समाजी जिम्मेदारान का यही मशूरा था कि बेबाक नुमाइंदा मोहतरमा शान हिंद साहिबा को हिमायत देना चाहिए। तो हम आज ऐलान करते हैं
کہ محترمہ شان ہند صاحبہ کو آل انڈیا سنی جمعیت الاسلام مخدوم صابر اکیڈمی، انجمن سرکار مفتی اعظم ہند، انجمن سنجری سرکار اور دیگر فلاحی قدیری اکیڈمی، خانقاہ قدیریہ اور دیگر فلاحی مذہبی تنظیم اتحاد الصوفیہ کی جانب سے بھرپور تائید و حمایت کرتے ہیں، اور دعا گو ہے کہ اللہ رب العزت بطفیل رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمارے اس اتحاد کی اور اس طاقت کی اور اس حمایت کی لاج رکھے، اور محترمہ شان ہند صاحبہ کو بھرپور ووٹوں کے ساتھ فتح حاصل ہو، جیت حاصل ہو۔ صاحب ایسا ہے کہ سب کے اپنے اپنے نظریات رہتے ہیں اور آزادانہ طور پہ اپنے اپنے طور پہ حمایت دے سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ان کی نظر میں قیادت کے لیے مفتی اسماعیل صاحب آئے، ہماری نظر میں قیادت کے لیے محترمہ شان ہند صاحب آئے، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اپنے اپنے نظریات رہ سکتے ہیں۔ تو جیسا آپ نے بتایا کہ بہت ساری شرائط مشروط روایت کی، کیا ہے وہ شرائط بتا سکتے ہیں؟ آپ کے ہاتھ میں ایک لیٹر بھی ہے، ہم نے ایجوکیشن پہ دیا ہے اور میڈیکل پہ دیا ہے، روزگار پہ دیا ہے اور وقف امینڈمنٹ بل پہ دیا ہے، اور بنیادی مسائل جو شہر کے ڈیولپمنٹ کے ہیں اس پر دیا ہے، اور جیسے ہندوستان کی کئی ریاستوں میں 200 یونٹ بجلی فری ہے، اس پہ بھی ہم نے جو ہے اس مطالبے میں رکھا ہے، اور ہم نے جو ہے اکھلیش یادو صاحب کو، ابو عاصم اعظمی صاحب اور محترمہ شان ہند صاحبہ سے ہم نے یہ مطالباتی میمورنڈم دیں گے۔ 2019 میں آپ نے ان کو حمایت دی، انہوں نے ان کے ساتھ کو حمایت دی، تو 5 سالوں میں آپ نقصان نہیں مانتے کیا؟ کہ آپ سے غلطی ہوئی ہے فیصلہ کرنے کی؟ نہیں، اس وقت حالات ایسے تھے، اب 5 سال میں اگر نمائندہ کام نہیں کر پائے تو نمائندے کی غلطی، حالات اس وقت ویسے تھے، ہم نے حمایت دی تھی۔ میں اس حمایت کے لیٹر کے ساتھ جو شرائط ہیں، الحمدللہ ہم لوگوں نے ہمیشہ سے مالیگاؤں شہر میں بنیادی ضرورت کے ساتھ ساتھ مالیگاؤں شہر کے مشرقی حصے میں خاص طور پہ جو اقلیت یہاں پہ اکثریت میں ہے ان کی فلاح کے لیے کام کرنے کی کوشش کی ہے۔ اگر آپ لوگوں نے ہم پر یہ بھروسہ بتایا ہے تو انشاء اللہ تعالیٰ آپ کے بھروسے سے زیادہ ہم کام کرنے کی کوشش کریں گے، اور یہ ان کے اس حمایتی لیٹر سے یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ مالیگاؤں شہر میں تبدیلی کی لہر ہے۔ یہ شہر کسی ایک سوچ کا، کسی ایک طبقے کا نہیں ہے، یہ سارے سوچ اور سارے طبقے سب کو ساتھ میں لے کر چلنے کا وقت ہے، کیونکہ جب ہم کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے تو کوئی طبقے کا مان کے ٹارگٹ نہیں ہوتا، اس لیے ہوتا کہ تم فلاں فلاں قوم سے ہو، اس لیے یہاں اتحاد کی ضرورت ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں سے اوپر اٹھ کر سوچنا چاہیے۔ میں یہ مانتی ہوں کہ یہ تبدیلی کی لہر کی ایک علامت ہے، اور آنے والے وقت میں ہم ساتھ میں مل کے ان کے ساتھ الیکشن میں بہتر کامیابی حاصل کریں گے، میں یہ امید کرتی ہوں۔